अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है जनाब, कैसे हैं सब? ठीक ठाक, खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी, किस क्लास में हैं हम मौजूद? ठीक कहा आपने, हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में। और उर्दू की पिछली क्लास में मैंने आपको हमारा सबक जो है इंसान और कालीन, ये मैंने आपको पढ़ के सुनाया था। आपको पता है ये जो हमारा सबक है ये एक ड्रामा था जी। और ये ड्रामा किसका लिखा हुआ है? ये ड्रामा है मिर्ज़ा अदीब का। जी हाँ, उनके ड्रामे का कुछ हिस्सा हमने यहाँ पे शामिल किया है। तो आज हम क्या करेंगे, मैंने आपको ये सबक तो पढ़ के सुना दिया और मुझे उम्मीद है कि आप सबको अच्छा भी लगा होगा, कुछ सीखा भी होगा हमने इस सबक से। आज हम क्या करने वाले हैं, आज की क्लास में मैं और आप मिलके इस सबक की पढ़ाई करेंगे, ठीक है, यानी रीडिंग करेंगे आज हम। तो तैयार हैं फिर आप रीडिंग के लिए? तो जल्दी से बुक ओपन कर लीजिए और आ जाइए पेज नंबर 63 पे। यहाँ पे हमारा सबक शुरू हो रहा है पेज नंबर 63 से। ओपन हो गई बुक? शाबाश, सबके सामने किताब है। तो चलिए पढ़ाई शुरू करते हैं। पढ़ाई का तरीका आपको पता है कि फिंगर रखिएगा, मेरे साथ साथ फिंगर मूव करते जाइएगा, पढ़ते जाइएगा, ठीक है। तो चलें, सबसे पहले हम पढ़ते हैं सबक का नाम। तो साथ पढ़िए मेरे। इंसान और कालीन। किरदार नवाब साहब, नवाब। शेरू मुलाजिम जमील, शेरू का दोस्त। अकबर ताजिर। मन्नू शेरू का बेटा। अब आगे पढ़िए मेरे साथ। पहला मंजर, नवाब साहब ड्राइंग रूम में बैठे किताब पढ़ रहे हैं। वो सख्त मिजाज आदमी हैं और खूबसूरत कालीनों के शौकीन भी। इनका मुलाजिम शेरू कमरे में दाखिल होता है। शेरू, नवाब साहब, अकबर साहब आए हैं। नवाब साहब रोबदार लहजे में, इन्हें भेज दो। एक दरमियानी उम्र का आदमी और दो मुलाजिम कालीन उठाए हुए दाखिल होते हैं। नवाब साहब, आओ अकबर मियाँ, बहुत दिनों बाद आए। अकबर हाथ से इशारा करते हुए, बुखारा से एक खूबसूरत कालीन आया है, सोचा आपको पेश कर दूं। मुलाजिम कालीन बिछाते हैं। खूबसूरत कालीन देखकर नवाब साहब खुश हो जाते हैं। नवाब साहब, बहुत खूब, दिल खुश हो गया। शेरू को इशारा करते हैं। शेरू चेकबुक और कलम नवाब साहब को देता है। नवाब साहब चेक लिखकर अकबर को देते हैं। अकबर चेक लेते हुए, बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे खुशी है कि आपको कालीन पसंद आया। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। नवाब साहब हाथ उठाते हुए, खुदा हाफिज़। फिर शेरू से मुखातिब होकर, शेरू ये कालीन हमारे कमरे में बिछवा दो और ख़याल रहे कि कोई इस कमरे में बिला इजाज़त ना जाए, इस पर कोई निशान ना पड़े। शेरू मुलाजमीन से कालीन उठवाता है। अब आ जाइए किताब के पेज नंबर 64 पे। यहाँ मिलके पढ़ते हैं क्या लिखा है। दूसरा मंजर, शेरू दवात में स्याही घोल रहा था कि अचानक नवाब साहब के कमरे से उसके बच्चे के रोने की आवाज़ आती है। वो परेशानी के आलम में वहाँ पहुँचता है। शेरू, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? बच्चा रोते हुए,
میری گیند گم ہو گئی ہے، وہ ڈھونڈ رہا ہوں۔ شیرو جلدی سے اٹھانے کے لیے جھکتا ہے تو سیاہی قالین پر گر جاتی ہے۔ سیاہی کا نشان دیکھ کر شیرو جلدی سے بچے کو لے کر کمرے سے باہر چلا جاتا ہے۔ تیسرا منظر، شیرو ایک آدمی سے باتیں کر رہا ہے۔ شیرو: بھائی جمیل، اس وقت تم ہی میری مدد کر سکتے ہو۔ اگر تم نے میری مدد نہ کی تو میں تباہ ہو جاؤں گا۔ جمیل: بھائی بتاؤ تو کیا بات ہے؟ شیرو جمیل کو پورا واقعہ سناتا ہے۔ جمیل: واقعہ سننے کے بعد بس اتنی سی بات ہے، میں شام کو آؤں گا، اللہ نے چاہا تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ شیرو جمیل کو نواب صاحب کے کمرے میں لے جاتا ہے۔ شیرو: بھائی یہ وہ داغ ہے، کچھ کرو، اگر نواب صاحب کو علم ہو گیا تو وہ میری جان لے لیں گے۔ جمیل: تم فکر نہ کرو، اللہ مالک ہے۔ جمیل جو ہی کام شروع کرتا ہے ایک رعب دار آواز آتی ہے۔ نواب صاحب: تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ جمیل نواب صاحب کو پورا واقعہ سناتا ہے، لیکن شیرو کا نام نہیں بتاتا۔ نواب صاحب انتہائی غصے سے: کون ہے وہ شخص جس نے یہ حرکت کی ہے؟ مجھے مجرم کا نام بتاؤ۔ جمیل: وہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا، میں نے وعدہ کیا ہے، آپ کا قالین ابھی ٹھیک ہو جائے گا۔ نواب صاحب غصے سے: شیرو میرے محافظوں کو بلاؤ۔ شیرو جمیل کی طرف شرمندگی اور پریشانی سے دیکھتے ہوئے باہر چلا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد 2 محافظ آتے ہیں۔ چلیں آج کی ریڈنگ ہم یہیں پہ سٹاپ کر لیتے ہیں۔ جلدی سے میں آپ کو کچھ الفاظ انڈر لائن کرواتی ہوں۔ پیج نمبر 63 پہ آپ انڈر لائن کر لیجئے جلدی سے۔ سخت مزاج، سخت مزاج۔ اس کے بعد انڈر لائن کر لیجئے رعب دار، رعب دار۔ اس کے بعد آپ انڈر لائن کر لیجئے قالین، قالین۔ اس کے بعد آپ انڈر لائن کیجئے کون سا لفظ؟ بخارا، بخارا۔ اور پھر انڈر لائن کر لیجئے آپ خوبصورت، خوبصورت۔ اس کے بعد انڈر لائن کیجئے بلا اجازت، بلا اجازت۔ تو چلیں جن الفاظ کو ہم نے انڈر لائن کیا ہے ان کی لکھنے کی بہترین سی مشق کریں گے، اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیجیں گے، اس کے ساتھ ساتھ ریڈنگ کی بہترین پریکٹس کریں گے، بہت اچھی پڑھائی کی مشق کریں گے، اور پھر ایک وائس ریکارڈنگ بنائیں گے جس میں آپ ریڈنگ کر رہے ہوں گے اور آپ کی ٹیچر کو پتہ چلے گا کہ آپ کتنی اچھی ریڈنگ کرنے لگے ہیں۔ وہ وائس ریکارڈنگ اپنی ٹیچر کو بھیج دیجیے گا۔ تو آپ کیجئے اس سبق کی پڑھائی کی بہت اچھی سی مشق، اور میں ملتی ہوں انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔